स्टॉक मार्केट तारीखी बुलंदियों पर 100 इंडेक्स ने पहली बार 1,86,000 पॉइंट्स की सतह को अबूर कर लिया। इंडेक्स में 900 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड 100 इंडेक्स 1,86,768 की बुलंद तरीन सतह को छू गया। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दों को साजगार सियासी माहौल की फराहमी। केपी में दहशतगर्दों को मुवाफिक माहौल दस्तयाब है। DGISPR अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि क्लियर हो गया केपी हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कहां खड़ी है। वजीर आला फरमा रहे हैं अफगानिस्तान हमारी मदद करे और काबुल सिक्योरिटी गारंटी दे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयानिया खुलकर सामने आ गया है। अगर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना तो क्या खवारिज के पैरों में बैठना है? क्या खारजी नूरबली महसूद को सूबे का वजीर आला लगा दिया जाए, उसकी बैत कर ली जाए? ये तो कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे, सिक्योरिटी हिबतुल्लाह से लेंगे। इनके कहने पर क्या पाकिस्तान अपनी फौज बॉर्डर से उठा दे? कोई मजाक है? खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों के हवाले करने जो कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे, क्या उनकी शख्सियत मुल्क से बढ़कर है? ये पाकिस्तान की सालमियत की जंग है, किसी की सियासत और ज़ात पाकिस्तान से बढ़कर नहीं। ANP, JUI, पीपल्स पार्टी, नून लीग पर हमले हुए। फितना अल खवारिज ने कभी PTI पर हमला क्यों नहीं किया? खुद को बेइख्तियार कहने वाला बाइख्तियार वजीर आजम था। वो इतना बाइख्तियार था, उस वक्त आर्मी चीफ को कौम का बाप डिक्लेयर कर दिया था। कौम के एक ही बाप कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं ये बयानिया मुज़ाहका खेज है। हम बेइख्तियार थे। एक लीडर अपनी जमात को एक आमिर की तरह चलाता रहा। साबिक DGISI को सियासत के लिए इस्तेमाल किया गया। आज की हुकूमत भी बाइख्तियार है और पहले की हुकूमतें भी बाइख्तियार थीं। हमारे लिए तमाम सियासी जमातें और सूबे बराबर हैं। किसी सियासी जमात से इशू नहीं, बॉर्डर के जिम्मेदार हैं। जिस सियासी जमात ने बात करनी है हुकूमत से करे। हमारा काम सियासी जमातों से बात करना नहीं, सियासत सियासी जमातों का काम है, वो कोई हल निकालेंगे। भारत और अफगानिस्तान मिलकर हमले का शौक पूरा कर लें, पाकिस्तान का वाज़ेह पैगाम। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है कि भारतीय मीडिया कह रहा है 2026 में भारत और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पर हमला करेंगे। आ जाओ तुम दोनों का शौक पूरा कर देते हैं। माल के हक में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का मुंह काला किया। नाम नेहा सिंदूर की कालक हिंदुस्तान के मुंह से नहीं जा रही। पाक अफगान कशीदा सरहदी सूरत हाल के वक्त नाम नेहाद अफगान वजीर खारिजा हिंदुस्तान में बैठा था। अफगान तालिबान को मोदी की सूरत में नया हीरो मिल गया। तालिबान अब बैठकर मोदी को चूमेंगे। उनका जहाद बेनकाब हो गया। पाकिस्तान किसी भी किस्म की जारहियत का मुकाबला करने के लिए तैयार। भारत कोई भी एडवेंचर करने की पोजीशन में नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारत ने जारहियत की तो वैसे ही जवाब दिया जाएगा। मई की जंग के बाद भारत का एतमाद खत्म हो गया। मार के हक के बाद हमें इतने ऑर्डर मिल रहे हैं कि 6 माह बाद IMF को खुदा हाफिज कहने की पोजीशन में होंगे। अफगान तालिबान और TTP कोई भी काबिल एतमाद नहीं, ये भारत से मिले हुए हैं। KP हुकूमत के लोग TTP को भत्ता देते हैं। भारत के खिलाफ जंग में हमारे जहाज टेस्ट हो गए। वेनेजुएला के सदर का अगवा और ट्रायल कोई अच्छा शुगुन नहीं। दुनिया का मोस्ट वांटेड क्रिमिनल नेतन्याहू है। ईरान के मामले पर नेतन्याहू ने अमेरिका को बेवकूफ़ बनाया। हुकूमत अपोजिशन से सियासी डायलॉग, जमहूरियत को आगे बढ़ाने के लिए तैयार। मुज़ाकरात सियासी पार्टियों में ही होते हैं और उन्हीं का मैंडेट है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने वाज़ेह कर दिया। बोले DGISPR भी कह चुके सियासी जमातों से मुज़ाकरात फ़ौज का मैंडेट नहीं। अब PTI की सवाबदीद है वो डायलॉग करती है या नहीं। बानी PTI कह रहे हैं वो मुज़ाकरात नहीं तहरीक चलाना चाहते हैं। उनका एजेंडा वाज़ेह है। बानी PTI अनारकी और अफरा तफरी चाहते हैं। KP हुकूमत का अफगानिस्तान के हवाले से मौक़िफ़ इंतहाई गैर जिम्मेदाराना, काबिल मज़म्मत और कौमी मफादात के खिलाफ है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बानी के कहने पर इधर उधर दौड़ रहे हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान JF-17 थंडर तैयारों की मुमकिना खरीदारी पर बातचीत। पाकिस्तान बांग्लादेश की फ़ज़ाइया की तरबियत में ताउन करेगा। बांग्लादेश की फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल हसन महमूद खान की फ़ज़ाइया हेडक्वार्टर्स आमद। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात। इदारा जाती ताउन, तरबियत और एरोस्पेस तरक्की में ताउन पर तबादला ख्याल। सरबराह पाक फ़ज़ाइया ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को कामयाबियों से आगाह किया। ISPR के मुताबिक बांग्लादेश के एयर चीफ ने पाकिस्तान एयरफोर्स की शानदार जंगी सलाहियत को सराहा। एयर चीफ ने सुपर मुश्ताक तरबियती एयरक्राफ्ट की फराहमी और तरबियत से मुतल्लिक मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا میانمار کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات کی موجودہ سطح کا جائزہ، دونوں رہنماؤں کی باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی صورتحال پر گفتگو، مستقبل میں قریبی روابط برقرار رکھنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار سے روس میں پاکستانی سفیر فیصل نیاز ترمذی کی ملاقات، ماسکو کے ساتھ حالیہ مصروفیات سے متعلق آگاہ کیا۔ اسحاق ڈار کا مسلسل سفارتی روابط کی اہمیت پر زور، ملکی مفادات آگے بڑھانے کے لیے کوششیں جاری رکھنے کی ہدایت۔ پنجاب میں ڈیجیٹل اثاثہ جات اور ٹیکنالوجی سے فائدہ لیں گے صوبے کو براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کا گیٹ وے بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی غیر ملکی تجارتی اور سرمایہ کار وفد سے ملاقات میں گفتگو، کہا پنجاب پاکستان کی سب سے بڑی آئی ٹی اور ڈیجیٹل اکانومی ہے، صوبے کا آئی ٹی برآمدات میں 65% حصہ ہے، ہر سال 25,000 سے زائد آئی ٹی گریجویٹس مارکیٹ کا حصہ بن رہے ہیں۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ نے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت دی، حکومتی اور تجارتی اثاثوں کی ٹوکنائزیشن کے عمل کو تیز کرنے پر اتفاق۔ اجلاس کے دوران مختلف شعبوں میں اسٹریٹجک سرمایہ کاری کے مواقع پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں تجارتی اثاثوں کی پائلٹ ٹوکنائزیشن کی تجویز کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وفاق کے تعاون سے جاری منصوبوں کی تفصیلات طلب کر لیں، وفاق کے تعاون سے جاری تمام منصوبوں پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ سہیل آفریدی نے ہر 14 دن بعد وفاق کی حکومت کو خط لکھنے کی ہدایت کر دی۔ سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ جس منصوبے میں وفاق فنڈز جاری نہیں کر رہا اس پر ہر 14 دن بعد خط بھیجا جائے۔ سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ صحت، تعلیم، زراعت، توانائی، آبپاشی سمیت دیگر منصوبوں پر کام تیز کیا جائے۔ وفاق کے بروقت فنڈز جاری نہ کروانے سے منصوبوں میں تاخیر ہو رہی ہے، وفاق سے فنڈز نہ ملنے کے باعث لاگت بھی بڑھ گئی ہے۔ کابینہ منظوری کے باوجود 5G سمری تاحال پی ٹی اے کو موصول نہ ہو سکی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے گزشتہ سال 25 دسمبر کو سمری کی منظوری دی تھی۔ سمری موصول ہونے کے بعد انفارمیشن میمورنڈم جاری ہوگا۔ انفارمیشن میمورنڈم میں آکشن رولز طے ہونے پر ہی نیلامی ہو سکے گی۔ اسپیکٹرم نیلامی کے بعد موبائل آپریٹرز بی ٹی ایس ٹاور پر نیا بینڈ فعال کریں گے۔ سمارٹ فون ساز کمپنیز پاکستان میں دستیاب اسپیکٹرم کے مطابق نئے فون اپ گریڈ کریں گی۔ چکوال میں افسوسناک حادثہ، تلاک گنج کے قریب مسافر بس کھائی میں جا گری، 5 افراد جاں بحق، 27 زخمی۔ ریسکیو نے زخمیوں اور لاشوں کو ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ بس راولپنڈی سے کراچی جا رہی تھی۔ وینزویلا کی عبوری اتھارٹی 30 سے 50 ملین بیرل تیل امریکہ کو دے گی۔ پابندیوں کے تحت آنے والا تیل امریکہ منتقل کیا جائے گا۔ ٹرمپ نے وینزویلا کے تیل سے متعلق روڈ میپ دے دیا۔ ٹروتھ سوشل پر بیان میں کہا، وینزویلا سے آنے والا تیل مارکیٹ میں فروخت ہوگا، جس کی آمدنی میرے کنٹرول میں ہوگی۔ رقم وینزویلا اور امریکی عوام کے فائدے کے لیے استعمال ہوگی۔ امریکی صدر کا وینزویلا میں دوبارہ فوج بھیجنے کا بھی اندیا۔ ٹرمپ نے مادورو کی گرفتاری کے لیے امریکی آپریشن کو شاندار قرار دیا۔ کہتے ہیں آپریشن سے قبل 152 طیارے اور زمین پر فوجیں تیار تھیں۔ آپریشن سے قبل وینزویلا بھر میں بجلی بند کر دی گئی تھی تاکہ مخالفین کو حیرت میں ڈالا جا سکے۔ مادورو پر تشدد آدمی ہیں، ڈانس میں میری نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔